कवि साहब यहाँ से 6 महीने पहले चले गए थे, तो यहीं से मुस्करा के गए थे। ये मोहब्बतों का जो मुंह बोलता एक सबूत है कि भाई मेरे साथ मौजूद है, इनकी आंखें नम हो चुकी हैं इस वक्त। मैं एक वहद खुश नसीब इंसान हूँ जो मैं आप कवि साहब के घर में मैं नौकरी कर रहा हूँ। मुझे ड्राइवर नहीं अपने बेटों जैसा समझते थे। अस्सलाम वालेकुम UTV ग्लोबल के नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। इस वक्त मौजूद हूँ कवि खान मरहूम साहब की रिहाइश गाह पर। कवि खान साहब जो इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, इंतकाल फरमा गए हैं। 1948 में पेशावर में पैदा होने वाले कवि खान, जिन्होंने मारूफ अदाकारी के साथ साथ ड्रामों और फिल्मों में काम किया, लेकिन एक अच्छे इंसान भी थे और हमेशा इखलाक का दर्स देते थे। बसीयत मुसलमान, और मेरी उनसे कई बार मुलाकात हुई मॉडल पार्क में भी, और हम इकट्ठे वॉक भी करते रहे। तो आज हम उनके घर में मौजूद हैं। उनकी मौत कैसे हुई, उनके कितने बच्चे हैं, और मेरे साथ ये जो भाई मौजूद हैं ये लुक आफ्टर करते हैं इनके घर को, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है सब। आपका नाम क्या है? वसीम। अच्छा वसीम भाई, बताइएगा कि कवि खान साहब से आपकी पहली मुलाकात कब हुई थी? कवि साहब से मेरी मुलाकात ऐसी हुई थी, वो एक अंकल थे मोहम्मद अमीन, जी जी। वो इस घर में माली थे, तो वो मुझे यहाँ लेके आए थे। तो फिर वो कवि साहब उस वक्त इस्लामाबाद में शूटिंग कर रहे थे। जब 8 दिन के बाद, मुझे 8 दिन यहाँ हुए थे, तो 8 दिन के बाद आए तो बेगम साहब कहती है कि खान साहब मैंने ये मुलाजिम रखा है, तो देखें कैसा है। तो मुझे ऐसे देखते हैं तो कहता है कि बहुत अच्छे मुलाजिम हैं। तो फिर कहने लगे कि भाई काम को काम समझना। तो मैंने कहा जी इंशाल्लाह जो होगा मैं ज़रूर निभाऊंगा। अभी तक मुझे 17-18 साल हो गए हैं इस घर में जॉब करते हुए, तो अभी तक मैं इस घर में हूँ। माशाल्लाह जी, बड़ी बात है। 17 साल हो गए हैं आपको यहाँ पे, और कवि साहब ने इन्हें कहा कि आपने काम को काम समझ के करना है। अच्छा मुझे बताइएगा, 17 साल का वक्त आपका गुजरा कवि खान साहब के साथ, इन 17 सालों में आपने कैसा पाया उन्हें, कैसे इंसान थे वो? बेशक सारी दुनिया जानती है, लेकिन घर में आप मौजूद होते थे, और कभी आप महसूस किया हो किस तरह का उन्हें आपने पाया? बहुत अच्छा पाया, बहुत अच्छा। कवि साहब की तो कोई मिसाल भी नहीं है, क्योंकि वो मुझे ड्राइवर नहीं अपने बेटों जैसा समझते थे। तो हर वक्त मुझे समझाते रहते थे, अच्छी अच्छी मेरे साथ बैठ के बातें भी करते थे। तो भाई यही कहते थे कि अभी ये तुम्हारे बच्चे छोटे हैं, इनको पढ़ाना लिखाना, आज तुम तंग हो जाओगे, कल तुम्हारी ज़िंदगी बन जाएगी, बच्चे बड़े हो जाएंगे। मसलन कवि साहब ने कभी ऐसी वैसी कोई बात नहीं कही मुझे जो जिस बात पर मुझे दुख हुआ हो। जब भी उन्होंने बात की तो और मेरे दिल को तसल्ली हुई है कि यही समझता था कि मैं एक वहद खुश नसीब इंसान हूँ जो मैं आप कवि साहब के घर में मैं नौकरी कर रहा हूँ। ऐसी बातें बताते थे, आज तक किसी को नहीं बताई होंगी जो मुझे बताते थे। हर वक्त समझाते रहते थे। कराची जाते थे, इस्लामाबाद में, लाहौर में भी शूटिंग होती थी, आते थे, अच्छे दिल से बात करते थे, खुशनुमा हो के बैठते थे, पानी देता था, खाना भी देता था। अभी मैं महसूस कर रहा था कि वो आपकी कैफियत कुछ इस तरह की बन रही थी, इतनी मोहब्बत थी माशाल्लाह कि कभी मुलाजमीन को जो है मुलाजिम नहीं समझा, बेटा कहते थे। तो क्या बात है जी। और ये मोहब्बतों का जो मुंह बोलता एक सबूत है कि भाई मेरे साथ मौजूद है, इनकी आंखें नम हो चुकी हैं इस वक्त। और मेरा ये पैगाम है ख़ुसूसी जितने भी लोग हैं उनके घर में मुलाजम होते हैं, उन्हें इसी तरह प्यार किया करें जिस तरह कवि खान साहब ये भाई से प्यार करते थे माशाल्लाह। और अभी ये अफसरदा भी बहुत ज़्यादा हैं और इनकी आंखें नम हैं। अच्छा मुझे बताइएगा, कवि साहब के कितने बच्चे हैं और इस वक्त कहाँ पे होते हैं साहब, और उनकी बेगम कहाँ पे होती हैं? कवि साहब के 2 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं। बेटियां अमेरिका में हैं और बेटे कनाडा में हैं। तो कवि साहब यहाँ से 6 महीने पहले चले गए थे, तो यहीं से मुस्करा के गए थे। हाय हाय हाय। तो कहता है कि वसीम अपना और अपने घर का और इस घर का भी ख्याल रखना। मैंने कहा साहब जी आप बेफिक्र हो जाएं, मैं हूँ ना इस घर की ज़िम्मेवारी लेने वाला, मैं संभालूँगा, आप परेशान ना हो, हमारी आपसे दुआ है।
کہ آپ علاج کرا کے واپس جلد واپس آ جائیں، انشاءاللہ دعا کریں۔ کیا بات ہے جی۔ تو آپ ابھی یہاں پہ لک آفٹر کر رہے ہیں، گھر کو دیکھ رہے ہیں، لیکن محسوس ہوتا ہے کہ ابھی بھی آپ کی آنکھیں منتظر ہیں کوی صاحب کے؟ منتظر تو ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جب ان کے کمرے میں جاتا ہوں تو ایسے لگتا ہے کہ یہاں پہ کمرے میں بیٹھتے تھے، ادھر بیٹھتے تھے، ادھر سے مجھے آوازیں دیتے، وسیم پانی دو، وسیم کھانا تیار ہو گیا ہے؟ جی صاحب جی ہو گیا، ہاں کھانا لگا دو۔ اب بھی دل میں ہیں، انشاءاللہ رہیں گے۔ ایسے لگتا ہے کہ جیسے ابھی سامنے سامنے پھر رہے ہیں، آوازیں لگا رہے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے۔ اچھا مجھے بتائیں کہ ان کے جو بچے ہیں ابھی وہ وہاں پہ کتنے عرصے سے ہیں؟ اللہ آپ کو جی ہمت دے، آپ کی محبت ظاہر ہو رہی ہے الحمدللہ، اللہ یہ سلامت رکھے محبت۔ اور جو کوی صاحب آپ کو پیغام دے گئے کہ آپ نے اس گھر کا بھی خیال رکھنا ہے، چونکہ یہ گھر وہ گھر ہے جسے انہوں نے بڑی محبت سے بنایا ہے۔ اور کتنے سال سے یہ گھر بنایا ہوا ہے؟ یہاں پہ کتنے سال سے رہتے تھے کوی صاحب؟ کوی صاحب کو میرے خیال میں 60-65 سال سے رہ رہے ہیں، اتنا ہے مجھے اندازہ۔ جوانی میں ہی یہ گھر بنا لیا تھا انہوں نے جب وہ انڈسٹری میں آئے؟ گھر بنا رہے تھے اس وقت، مثلا اس گارڈن ٹاؤن میں کوئی گھر ہوتے تھے جب یہ گھر بنا تھا۔ تو مطلب اس گھر سے اور اس گھر کے اندر بچپن گزرا، جوانی گزری، بڑھاپا آیا، اس گھر سے اتنی محبت تھی کہ آپ کو جاتے جاتے کہہ گئے کہ آپ نے اس گھر کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ جی ہاں، مجھے کہہ کے گئے تھے، ابھی تک بھی ان کی یادیں اس گھر سے جڑی ہوئی ہیں۔ کیا بات ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ بس ایسے لگتا ہے کہ ہمارے آس پاس پھر رہے ہیں۔ کوئی ایسی منفرد بات بتائیں جو زندگی میں انہوں نے آپ سے کی ہو اور آج تک آپ کو وہ باتیں ان کی یاد ہوں؟ دیکھیں، کوی صاحب کی ساری باتیں میرے دل میں ہیں، یاد ہیں مجھے، بس یہی نصیحتیں کرتے رہتے تھے کہ کام ہی ہوتا ہے، جہاں کام کرو گے وہاں کامیابی کی سیڑھی چڑھتے جاؤ گے۔ لیکن خاص طور یہی مجھے پیغام دیا تھا کہ وسیم کام کرو، جیسے میں کام کر رہا تھا، کامیابی کی سیڑھی چڑھ رہا تھا، ویسے تم بھی چڑھو گے۔ میں نے کہا جی انشاءاللہ۔ کیا بات ہے جی، اللہ آپ سب کے جذبات سلامت رکھے۔ آخری میرا آپ سے کویسچن ہے کہ کوی خان صاحب تو کینیڈا میں ان کا انتقال ہوا، تو ان کا نماز جنازہ وہیں پہ ہوگا، تدفین بھی وہیں بھی ہوگی، کیا لاہور میں ان کا کوئی غائبانہ نماز جنازہ ہوگا؟ کس جگہ پہ ہوگا یہ بھی بتا دیں۔ جی کل پاکستان میں تو کل کا منگل کا دن ہوگا، وہاں پر بھی کل انشاءاللہ جنازہ ہو جائے گا۔ تو اللہ پاک، یہاں پہ بھی کوئی ہو رہا ہے غائبانہ تو نماز جنازہ؟ غائبانہ ادھر بدھ والے دن کا ہم نے پروگرام رکھا ہے۔ کس جگہ پر؟ یہ گارڈن ٹاؤن مسجد ہے ہمارے پیچھے، ساتھ ہی پاس ہی مسجد ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پر جنازہ ہوگا جی۔ بہت شکریہ جی۔ بات کر رہے تھے کوی خان صاحب کے حوالے سے، فلم اور ڈرامہ انڈسٹری کی معروف شخصیت جسے ہر پاکستانی کیا پوری دنیا جانتی تھی، اور ایک اس کا یہ کام، ایک کوی خان صاحب کا کام تو ایک علیحدہ سائڈ پہ ہے، لیکن یہ بھائی میرے ساتھ موجود ہیں، یہ بظاہر ان کے گھر میں ملازمت کرتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ میں نے انٹرویو کیا تو یہ رو رہے تھے، ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ اور کوی خان صاحب ڈرامے تو ایک سائڈ پہ بناتے ہیں، لیکن جو ان کے اندر انسانیت تھی، جو محبت تھی، اس کا منہ بولتا ثبوت میرے ساتھ یہ بھائی موجود ہے۔ اللہ انہیں سلامت رکھے، اور جو وہ باتیں کہہ گئے ہیں کہ آپ نے اس گھر کی اسی طرح حفاظت کرنی ہے جس طرح میں نے اس گھر کو محبت سے بنایا، تو ماشاءاللہ جی کیا بات ہے، اللہ سلامت رکھے آپ کو۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان امان اللہ قائم خانی کو اجازت دیجیے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان اور اسلام زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔